नमस्कार, आदाब। आप देख रहे हैं इंडिया नजर न्यूज, तेज नजर पूरी खबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ हज़रात, आज मैं आपके सामने शब-ए बारात की इबादत के मुताल्लिक चंद बातें अर्ज करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। शब-ए बारात, जैसा कि आपको मालूम है, कल बरोज़ इतवार शब-ए बारात है। इसमें हमें चाहिए, मुसलमानों को चाहिए कि हम शब-ए बारात में नवाफिल का एहतमाम करें, ज़िक्र व अज़कार में मशगूल रहें, तस्बीहात में मशगूल रहें, कुरान करीम की तिलावत करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने गुनाहों से तौबा करें, अल्लाह से हम माफ़ी मांगे। कुछ लोग ये समझते हैं कि शब-ए बारात की इबादत बिल्कुल बिदअत है, इसका अहादीस के अंदर कोई जिक्र नहीं है। उन लोगों का कहना सरासर गलत है। 10 सहाबे किराम से शब-ए बारात की फजीलत के मुतालिक अहादीस मरवी है, जिनमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान है कि तुम शब-ए बारात में इबादत करो। अलबत्ता इन रिवायात में कुछ ज़ईफ रिवायतें हैं, कुछ हसन दर्जे की रिवायतें हैं। लेकिन जब एक ज़ईफ रिवायत की तायीद बहुत सारी अहादीस से हो जाए तो उसकी कमजोरी, उसका ज़ौफ़ दूर हो जाता है। मैंने जैसा अभी कहा कि 10 सहाबे किराम से शब-ए बारात की फजीलत के मुतालिक अहादीस मरवी है, लिहाजा उन लोगों का कहना कि शब-ए बारात की इबादत बिल्कुल बिदअत है, उनका कहना गलत है। शब-ए बारात की इबादत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिया मौजूद है। इसी तरीके से सहाबाए किराम के ज़माने में भी मामूल रहा, ताबईन के ज़माने में भी, तबे ताबईन के ज़माने में भी मामूल रहा कि लोग इबादतें क्या करते थे। अलबत्ता शब-ए बारात के अंदर इबादत करने का कोई खास तरीका आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मनक़ूल नहीं है, लिहाजा हमें ये चाहिए कि हम शब-ए बारात में इबादतें करें, नवाफिल पढ़ने का एहतमाम करें, कुरान करीम की तिलावत करें, ज़िक्र व अज़कार करें, तस्बीहात में मशगूल रहें। दूसरी बात जो मुझे आपको बतलानी है, रात में खुराफात से बचना है। जैसा कि बाज़ लोग शब-ए बारात के दिन हलवा बनाते हैं और उनकी दलील ये है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दंदान मुबारक शहीद हो गया था तो आपने हलवा नोश फरमाया था, जबकि अहादीस के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दंदान मुबारक का शहीद होना कि शव्वाल के महीने उहद के मैदान में हुआ, और अहादीस के अंदर यह भी जिक्र नहीं कि आपका जब दंदान मुबारक शहीद हो गया आपने हलवा नोश फरमाया हो। लिहाजा ये इस तरह का करना ये महज बिल्कुल बिदअत है, बिल्कुल महज ये रस्म है, लिहाजा इसको छोड़ना बहुत ही जरूरी है। और इस दिन बहुत से खुराफात करते हैं, मसलन बच्चे पटाखे पटकाते हैं, आतिशबाजी करते हैं, लोग कब्रिस्तान जाते हैं, तो हमें इन चीजों से बचना है। ये रात तो इबादत की रात है, अल्लाह को मनाने की रात है, गुनाहगारों का तो सीजन है, गुनहगारों की मग़फ़िरत का सीजन है। गुनाहगार अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर तौबा करें, अल्लाह से माफी मांगे, अल्लाह माफ कर देगा। शब-ए बारात के रोज अहादीस के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कब्रिस्तान जाना, एक मर्तबा जाना साबित है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नतुल बक़ी के अंदर शब-ए बारात में एक मर्तबा अपनी पूरी जिंदगी के अंदर गए। लिहाजा हमें भी चाहिए कि हम अपनी पूरी जिंदगी के अंदर एक मर्तबा चले जाएं, अकेले चले जाएं। जैसा आज टोलियों की टोलियां जाती हैं,
یہ صحیح نہیں ہے اور اس کو لازم سمجھا جاتا ہے، اس کو شب برات کی عبادت میں اس کو داخل کیا جاتا ہے، لہٰذا اس کو ضروری سمجھنا اور اس کو لازم اور ضروری سمجھنا کہ شب برات میں ہم قبرستان جائیں گے تو یہ غلط ہے، جائز نہیں ہے، بلکہ ایک مرتبہ ہم پوری زندگی کے اندر اکیلے چلے جائیں۔ اور مجھے جو روزے کے متعلق چوتھی بات بتلانی ہے کہ ہم دن کا روزہ رکھیں، دن کا روزہ رکھیں، اس کو سنت نہ کہیں بلکہ یہ روزہ مستحب ہے، نفلی روزہ ہے، یہ نفلی روزہ ہے، ہم دن کا روزہ رکھیں۔ آپ علیہ السلام شعبان کے مہینے کے اندر آپ علیہ السلام کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے، تو لہٰذا ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم پیر کا روزہ رکھیں۔ ایسے بدبخت لوگ ہیں جن کی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی۔ نمبر 1 مشرک، جو اللہ کو مانتا بھی ہے لیکن ساتھ ساتھ میں اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کرتا ہے، تو اس رات میں اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی، اس کی بخشش نہیں ہوتی۔ لیکن اگر یہ اللہ سے توبہ کرے اپنی اس گناہ پر اور آئندہ نہ کرنے کا، اللہ میں آپ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤں گا، تو اللہ اس کو معاف کر دے گا۔ دوسرا والدین کا نافرمان، جس نے والدین کو ستایا، والدین کے ساتھ ظلم و زیادتی کی، والدین کے حقوق ادا نہیں کیے، والدین کا نافرمان، اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی۔ لیکن اگر وہ اللہ رب العزت سے اپنی اس فعل سے توبہ کرے گا اور آئندہ ایسا کام نہ کرنے کا عہد کرے گا، اے اللہ میں آئندہ نافرمانی اپنے والدین کی نہیں کروں گا، تو اللہ اس کو ضرور معاف کر دے گا۔ اللہ غفار ہے، اللہ رحمان ہے، اللہ رحیم ہے، وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ لیکن یہ بندہ جب اپنی اس گناہ پر نادم ہوگا، شرمندہ ہوگا، اللہ رب العزت کے سامنے جب گڑ گڑا کے معافی مانگے گا تو اللہ ضرور معاف کر دے گا۔ اور تیسرا شخص جو رشتے ناطے توڑتا ہے، جو رشتہ ناطہ توڑنے والا ہے، اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی۔ لہذا رشتے جوڑنے والے ہم بنے، رشتے توڑنے والے نہیں، ہمیں ان فعلوں سے بچنا ہے۔ دوسرے، شرابی کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی، جو شراب پیتا ہے اس کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر وہ اپنی اس گناہ سے، اپنی اس فعل بد سے اللہ سے توبہ کرے گا تو اللہ رب العزت اس کو معاف کر دے گا۔ لہذا ہمیں اس رات کے اندر عبادات کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ہم عبادات کریں، کسی بھی طریقے سے کر سکتے ہیں، کوئی خاص طریقہ آپ علیہ السلام سے منقول نہیں ہے۔ خرافات سے بچتے ہوئے پٹاخے نہ پٹکائیں، حلوہ نہ بنائیں، حلوہ کھانا ہے بعد میں کھا لیں، تیسرے دن کھا لیں، چوتھے دن کھا لیں، اگلے دن کھا لیں۔ شب برات ہی کی کیا بات ہے کہ ہم 15ویں شعبان کو حلوہ کھائیں گے؟ اور یہ دلیل کہ آپ علیہ السلام کا دندان مبارک شہید ہو گیا تھا، آپ نے حلوہ نوش فرمایا تھا، یہ محض بالکل غلط عقیدہ ہے۔ لہذا ہمیں خرافات سے بچتے ہوئے عبادات کرنی ہے۔ قبرستان جائیں گے، اکیلے جائیں گے اور ایک مرتبہ اپنی پوری زندگی کے اندر جائیں گے، بس یہی میرا آپ کا پیغام ہے، یہی میرا آپ کو پیغام دینا ہے کہ ایک مرتبہ ہم اپنی زندگی کے اندر قبرستان جائیں گے، اکیلے جائیں گے، ٹولیاں بنا کے نہیں جائیں گے، خرافات سے بچیں گے، پٹاخے پٹکانے سے بچیں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔